तो जो तुम्हारे पैसे हैं तुम किस्तों में ले लो, है? नहीं है, पैसे निकाले मेरे, मैं आपके पूरे। तुम मुझ बेवा पे थोड़ा सा एहसान कर दो। ये बहुत प्यारी है, बहुत मोहब्बत करने वाली है ना? मुझे ज्यादा इमोशनल ब्लैकमेल करने की जरूरत नहीं। क्या मतलब है, मुझे अच्छी लगती है तो अच्छी होगी। तुमने उसे अपने पैसे लिए बगैर नहीं जाने वाली यहाँ से। जैसे सबा बहुत अच्छी है, माँ आपको अच्छी लगती है तो अच्छी ही हो। उसे कभी नहीं देखा। आपकी पसंद नहीं मेरी पसंद है माँ। क्यों नहीं आ रहा हन्नान तुम्हें लेने के लिए? हाँ, बस इतना ही काफी है। तुम सच सच बता दो, तुम यहाँ आई क्यों? अम्मी हनान आ जाएगा। आपने तो मेरी जान ही खा रखी है। इसलिए जान खा रही हूँ कि मुझे अपनी दुकानों की फिक्र है। मुझे मेरी दुकानों की फाइलें लाके दो, वरना मैं हनान को खुद फोन करके पूछ लूंगी। पहले मुझे बहला फुसलाकर चिकनी चुपड़ी बातें कर चेक ले लिया, फिर बाकी पैसों का तकाजा करने लगी। और जब मैंने उसे शीशे में उतारने की कोशिश की तो मुझे जलील कर दिया। अपने साथ 2 लड़के लेकर आई थी और उन्होंने आते ही मेरा गला पकड़ लिया और कहने लगे कल तक अगर पैसे वापस ना किए। पड़ता दिल की आने वाली नई स्टोरी से तो हम ये सबक सीख ही चुके हैं कि हमें किसी भी चीज़ की लालच में नहीं आना चाहिए, यानी कि ख़ास तौर पे पैसे की लालच में आकर अगर हम किसी दूसरे का घर बर्बाद करने की कोशिश करते हैं या किसी दूसरे की खुशियां छीनने की कोशिश करते हैं तो हम खुद ही खाली हाथ रह जाते हैं। ड्रामा सिर्फ पत्थर दिल की स्टोरी जो है एक इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ एक सबक आमोज स्टोरी भी है। इस स्टोरी में हमें ये साथ साथ बताया जा रहा है कि जिसकी खुशियाँ छीनने की कोशिश की थी और जिसने पैसे की लालच की थी वो सभी खाली हाथ भी रह चुके हैं और अपनी खुशियों से भी महरूम हो चुके हैं और ख़ुद भी अपने हाथों में कुछ ना आया और साथ ही साथ अपने साथ जुड़े हुए रिश्तों को भी उन्होंने एक बहुत बड़ी मुसीबत में डाल दिया है। यहाँ हन्नान और उसकी माँ का भी कुछ यही सिचुएशन है। हन्नान को उसकी माँ ने इस कदर इतना लालच में डुबो दिया था कि हन्नान ने बिला सोचे समझे अपनी माँ के कहने पर चलता रहा और उल्टे सीधे फैसले करता रहा, लेकिन आज वो इस कदर फंस चुका है कि अब उसे कोई रास्ता ही नज़र नहीं आ रहा। शिबा है कि शिबा अपनी डिमांड्स करती जा रही है और उसे धमकी देती जा रही है कि अगर उसने उसकी रकम वापस ना की तो वो उसे पुलिस के हवाले कर देगी। जैसे ही शिबा फिर से घर में एंटर होती है तो बिल्कुल ही हन्नान के होशो हवास उड़ जाते हैं क्योंकि वो घबरा जाता है और उसे ऐसा लगता है कि शिबा साथ पुलिस को ले आई है, लेकिन शिबा इस दफ़ा फिर से वार्न करने आई है और यहाँ हन्नान की माँ जो है फिर अपने आप को फिर से मासूमियत में डाल देती है और उसे ये दुहाई देती है और उसे कहती है कि मैं एक बेवा औरत हूँ और तुम ऐसा करो अपने पैसे किस्तों में ले लो। लेकिन शिबा अब किसी सूरत इनसे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करने वाली है और शिबा अब इन्हें डरा धमका के अपने पैसे पूरी तरह वसूल करेगी। खैर अब यहाँ हन्नान के साथ एक धोखा होने वाला है। हन्नान की आखिरी जमा पूंजी जो होगी उसकी माँ उसे इकट्ठा करके देगी, वो एक चेक लेकर जाएगा शिबा के पास तो शिबा उससे पहले चेक लेगी, चंद पैसे वसूल करेगी और फिर भी उसकी डिमांड वही रहेगी और ये कहेगी कि तुम्हारे पास क्या सबूत है कि तुमने मुझे पैसे दे दिया है और अगर तुमने मुझे मेरी रकम वापस ना लौटाई तो मैं तुम्हें बहुत जल्द पुलिस के हवाले कर दूँगी। और इधर ज़ारा जो है वो ज़ारा भी फंस गई है अपनी माँ के अंडर में। उसकी माँ उसे कहती है कि हन्नान तुम्हें अभी तक लेने नहीं आया और वो जो उसकी माँ ज़ारा जो है वो खामोश हो जाती है और उसे कुछ समझ नहीं आता कि अब वो अपनी माँ को क्या जवाब दे क्योंकि वो तो खुद ही कसूरवार है। उसके पास कहने को कोई जवाब नहीं है। पहले तो अपनी मर्ज़ी से ज़बरदस्ती शादी कर दी, फिर अपनी माँ को बहला फुसला कर कागज़ात भी ले गई दुकानों के और अपनी माँ को भी निहत्ता कर बैठी है और उसकी माँ का आखिरी सहारा था वो भी उसके पास ना रहा। अब उसकी माँ भी यही समझ रही है कि इनके पास दुकान के कागज़ात हैं और अब उसकी माँ से कहती है कि अगर तुम सच्ची हो तो मुझे मेरे कागज़ात बताओ, दुकान के मेरे कागज़ात मुझे वापस करो और मेरे पास आखिरी बुढ़ापे की जमा पूंजी मेरी यही है। ज़ारा के पास कहने को कुछ नहीं होता, वो नज़रें तो झुका लेती है लेकिन साथ ही अगले पल वो अपनी माँ से ये भड़कते हुए कहती है कि आप तो मेरे पीछे ही पड़ चुकी हैं। इधर निम्मी को भी एक बहुत बड़ा सबक मिल चुका है। निम्मी अपनी शादी से इस कदर घबरा चुकी है और उसे अपने सारे किए हुए की एहसास हो चुका है और उसको ये भी रियलाइज़ हो चुका है कि हमने जो कुछ किया ज़ारा भाभी के साथ और जो कुछ किया शिबा के साथ उसी का रिज़ल्ट हम भुगत रहे हैं। और अपनी माँ से भी कहती है कि आज भी आप बात आ जाओ और डरो उस दिन से जब हमारा फ्रॉड खुल जाएगा। और उसकी माँ फिर भी बात नहीं आती और अपनी बेटी को अब भी ये तसल्ली दे रही है कि वो इससे भी अच्छे घराने में उसकी शादी ज़रूर कर रहेगी।
خیر اب یہاں پہ نمی ایک کہہ دیتی ہے کہ میں نے کسی صورت شادی نہیں کرنی ہے۔ یہاں دوسری جانب زین بھی کافی زیادہ پھنس چکا ہے، زین کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، اس کی بیوی نے اسے اس قدر پھنسا دیا ہے کہ اب وہ جیل میں پھنس کر رہ چکا ہے اور اس کے پاس نکلنے کا کوئی دوسرا راستہ بھی نہیں ہے اور وہ خالی ہاتھ بھی اور اس کا کوئی ساتھی بھی نہیں ہے جو اس کا ساتھ دے اور اسے وہاں سے نکال پائے۔ یہاں یہ خبر جو ہے وہ ولید کے پاس پہنچ ہی جاتی ہے۔ ولید بھی جب یہ بات سنتا ہے تو کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہاں اس کا کوئی بھی نہیں ہے اور نہ ہی اس کا کوئی دوست ہے کہ جس سے وہ مدد لے سکے، اور خود بھی تو خالی ہاتھ رہ چکا ہے اور اس کی بیوی نے بھی اسے گھر سے بھی نکال دیا اور اوپر ایک کیس میں بھی پھنسا دیا، اور ایسے کیس میں کہ جس سے اس کا نکلنا بھی بہت زیادہ مشکل ہے۔ یہی بات وہ مناہل سے بھی کہتا ہے اور مناہل بھی گھبرا جاتی ہے اور پریشان ہو جاتی ہے۔ خیر مناہل نے اب اپنی زندگی شروع کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے اور اب اس کے اچھے یا برے دن ہونے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، زین جیسے زندگی جیتا ہے جیو سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ زین بھی تو اس کی زندگی برباد کر چاہ چکا تھا۔ ولید اپنی ماں کے ساتھ بیٹھے باتیں کر رہا ہوتا ہے اور اس کی ماں کافی زیادہ خوش ہوتی ہے اس کی منگنی کر کے اور اسے کہتی ہے کہ تمہیں صبا کیسے لگی؟ مجھے صبا بہت اچھی لگی اور کافی اچھی لڑکی ہے اور کافی اچھے طریقے سے بات کرتی ہے، تم بتاؤ تمہیں کیسے لگی؟ لیکن ولید کے دل میں چونکہ آج بھی مناہل ہے اس لیے وہ صبا کی طرف کوئی خاص توجہ نہیں دیتا اور اسے یہی کہتا ہے کہ ماں آپ کی پسندگی ہے، آپ کو پسند ہے تو مجھے بھی پسند ہے۔ تو اس کی ماں اسے کہتی ہے یہ کون سی بات ہوئی کہ اگر مجھے پسند ہے یا میری پسند ہے تو وہ اچھی ہی ہوگی، کیا تم اس کے بارے میں نہیں جانتے اور کیا تمہاری اس سے کوئی بات نہیں ہوتی؟ ولید وہیں پہ خاموش ہو جاتا ہے۔ خیر ولید کی ماں تو اتنا سمجھتی ہے کہ مناہل جو ہے ولید جو ہے وہ مناہل کو سے محبت کرتا ہے، لیکن مناہل کے ٹھکرانے کے بعد اس نے دوسری منگنی کر چکا ہے۔ فی الحال اس کی ماں اس کے اوپر کوئی لوڈ نہیں ڈالتی اور کوشش یہی کر رہی ہے کہ جلد سے جلد وہ ولید کی شادی کر دے، لیکن وہ نہیں جانتی کہ یہاں اب مناہل کے دل میں بھی ولید کے لیے جگہ پیدا ہو چکی ہے، لیکن اب وہ مجبور ہے اور لاچار ہے اور کچھ نہیں کر سکتی۔ اب کیا ہوگا؟ کیا زہرا ساری بات کھل کر اپنی ماں کو بتا دے گی کہ وہ حنان کتنا بڑا فراڈ نکلا تھا اور حنان نے اس کا جتنا زیور تھا وہ بھی ہتھیا لیا بلکہ کھا لیا، اور جو دکانیں ہیں وہ بھی اس کے کاغذات اس کے پاس نہیں ہیں وہ تو بیچ چکا ہے، کیونکہ اس کے پاس تو ہمت ہی نہیں ہے یہ کہنے کی اپنی ماں سے اور ساری حقیقت بیان کرنے کی، کیونکہ وہ جانتی اور اس بات پہ ملامت بھی ہے کہ اس نے اپنی ضد سے اس شادی کو کیا تھا اور جبکہ اپنی ماں نے اس کے منع بھی کیا تھا، اور پھر اس کے بعد وہ اپنی ماں سے زبردستی کاغذات بھی لے گئی دکانوں کے۔ اب اس کے پاس تو کوئی اور راستہ ہی نہیں ہے کہ وہ حقیقت بتا دے، کیونکہ حنان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں کہ جو اسے اس کی دکانیں واپس لوٹا دے گا، اور یہاں جو ہے حنان ظاہری بات ہے جیل میں بھی چلا جائے گا۔ مناہل چاہ کے بھی اپنی زندگی کی خوشیاں نہیں جی پا رہی کیونکہ مناہل کے دل میں اب ولید نے جگہ گڑ لی ہے اور وہ اپنی زندگی کی شروعات کرنا چاہتی ہے لیکن نہیں کر پا رہی۔ اب اس کو اپنے کیے ہوئے فیصلے پر بہت زیادہ پچھتاوا ہے اور اسے یہ بھی پچھتاوا ہے کہ کاش وہ اس وقت ولید کی محبت کو ایکسیپٹ کر لیتی اور اس کا پروپوزل ایکسیپٹ کر لیتی اور آج وہ ولید کی زندگی میں ہوتی اور اس کی زندگی میں وہ ساری خوشیاں ہوتی جن سے وہ ہمیشہ محروم رہی ہے۔ ڈرامہ چلے پتہ دیر کی آنے والی نئے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا نمی کے احساس دلانے پر اس کی ماں کو احساس ہو جائے گا کہ اس نے کتنا بڑا گناہ کیا ہے، اور کیا زین جب واپس پاکستان آئے گا تو مناہل سے معافی مانگے گا، کیا مناہل اسے معاف کر دے گی، اور کیا مناہل کے دل میں جو ولید کی جگہ ہے کیا ولید جان پائے گا کہ مناہل جو ہے وہ اب ولید سے محبت کرتی ہے اور اس کی زندگی میں شامل ہونا چاہتی ہے پر وہ صبا کی وجہ سے شامل نہیں ہو پا رہی۔ کیسے یہ ولید جانے کا؟ آنے والی نئی ایپیسوڈ کو جاننے کے لیے جڑے رہیے انایا ریویو کے ساتھ۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا ہرگز نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا نیا آنے والا نوٹیفیکیشن اب تک بآسانی پہنچ سکے۔ اور اگر آپ اس ڈرامے کے علاوہ کسی دوسرے ڈرامے کی پرومو یا اسٹوری سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں لکھ کر اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں، ہم آپ کی رائے پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔